रजब का महीना उफ़क़ आलम पर तुलू हो चुका है। इमाम जाफर सादिक से पूछा गया, मौला रजब क्या है? फरमाया, जन्नत में बहने वाली दूध की एक नहर है जिसका जायका अली की विलायत की तरह। जन्नत में बहने वाली दूध की एक नहर है जिसका जायका अली की विलायत की तरह है, और अलीयुन वलीउल्लाह पढ़ने वाले उससे सैराब होंगे। उससे का मौला, उससे सैराब होने का कोई और तरीका? पूछने वाले का नाम है याकूब, बेटा है मीसम तम्मार का। किताब का नाम है हयातुल कुलूब, उर्दू तर्जमा है ज़ियाउन नफूस। मौलाना मुफ्ती जाफर हुसैन आलल्लाह मकामहू ने तर्जमा किया। तीसरी जल्द हयातुल कुलूब की। बंदे ने पूछा इमाम पंजम से, जिनकी आज ज़हूर पुर नूर का दिन है, मौला मुझे मजहब शिया समझाएं, मुझे दीन इस्लाम समझाएं, आपके शिया की अलामत क्या है? इमाम ने जो अलामत इरशाद फरमाई, उसमें पहली अलामत ये इरशाद फरमाई कि मेरे दादा अली के शिया की अलामत ये है कि गुर्बत में भी सखावत करता है, गरीब भी हो जाए तो सखावत नहीं छोड़ता। मौला कोई और अलामत? फरमाया, उसकी तन्हाई पाक होती है, अकेला भी बैठा हो तो पाकीज़ा होता है। मौला कोई खास निशानी जैसे पता करे कोई बंदा कि मैं अली का शिया हूं कि नहीं हूं? फरमाया, अली के शिया की अलामत यह है कि वो अली के दोस्त को दोस्त रखता है, चाहे वो गुनाहगार क्यों ना हो, और अली के दुश्मन से दुश्मनी रखता है, चाहे वो इबादत गुजार क्यों ना हो। फरमाया कि नेकी मेरे दादा अली की विलायत का नाम है और गुनाह मेरे दादा अली के बोग्ज का नाम। इसलिए कायनात में बाज़ हजरात का ये ख्याल है, बाज लोग ये समझते हैं कि इमाम सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नस्ल से और इमाम हसन बादशाह अलैहिस्सलाम की औलाद तैयब व ताहिर में सिलसिला इमामत नहीं चला। ये इतना ख्याल बातिल है कि जितनी तरदीद की जाए उतनी कम है। इसलिए कि अल्लाह ने इस्मत के दो जोड़े बराबर बनाए, एक अली और फातिमा को बराबर बनाया, एक हसन और हुसैन को बराबर बनाया। अगर मशीयत भी फैसला करे तो मोती को दो टुकड़े होना पड़ता है, खुदा हसन और हुसैन में कोई तफावत नहीं डालने देता। तो सामईन गिरामी, अब कैसे पता चले कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम की नस्ल में कौन से इमाम है? कुरान कहते हैं मरजल बहरैन यल्तकियान, हमने दो समंदर आपस में मिला दी, एक जनाब ज़हरा, एक हजरत अमीर मोमिनीन, दोनों की खुदा ने शादी फरमाई और लोलो बन के हसन तशरीफ ले आए, मरजान बन के हुसैन तशरीफ ले। फिर जनाब हसन की शादी हुई, अल्लाह ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को एक बेटी अता फरमाई जिसका नाम मां के नाम पर मौला ने फातिमा रखा। अल्लाह ने हुसैन को बेटा अता फरमाया जिसका नाम बाप के नाम पर अली रखा। एक घर फिर अली आ गया, फिर फातिमा आ गई, फिर मरज अल बहरैन हो गया, और पांचवा इमाम कायनात में तशरीफ लेकर आया जो हुसैन का भी फर्जंद है और हसन मुज्तबा का। जैसे पैगंबर की नस्ल बेटी से चली, इमाम हसन बादशाह की नस्ल उनकी बेटी से चली। इमाम पंजम सिर्फ एक वाकया और निहायत तवज्जो चाहता, तशरीफ लेकर जा रहे, जंगल से गुजर हुआ, रास्ते में लोग जा रहे थे, पूछा कि कहां जाते हो? कहा हमारा एक राहिब है, साल के बाद जियारत करवाता है, हुजरा इबादत में छुपा रहता है, एक साल के बाद खिड़की खोलकर जियारत कराता है। आज वो दिन है जिस दिन वो जियारत कराएगा। इमाम पंजम ने इमाम शशम से फरमाया हम भी चले। दो हुज्जतें साथ चल पड़ी। खुदा की कसम, जब उस राहिब ने पहाड़ की चोटी से खिड़की को खोला
عیسائی اس کی زیارت کر رہے تھے، وہ آپ کے آئمہ کی زیارت کر رہا تھا۔ اس کی نظریں آئمہ معصومین کی طرف پڑ رہی تھی، اور بادل میرے مولاؤں پر سایہ کیے ہوئے تھا۔ کھڑکی پہ کھڑے ہوئے راہب کے دل میں خیال آیا، قدرتاً یہ بادل کا ٹکڑا سورج کے آگے یہاں آ گیا ہے اور ان پر سایہ پڑ رہا ہے، اور امام کہتے اسے ہیں جو ارادوں کی بولیاں جانتا ہو، جو دلوں کی زبان سے واقف ہو، جو سوچوں سے ماورا ہو۔ اس نے بلندی پہ سوچا، امام نے اس جگہ کو چھوڑ کر دوسری جگہ تشریف لے گئے، بادل کا ٹکڑا پیچھے چلتا چلتا ساتھ آ گیا۔ راہب کو آئمہ کا کمال دیکھ کر اپنا حجرہ چھوڑنا پڑا، نیچے اتر کر اس نے 5ویں چھٹے امام کے ہاتھ کو چوما، پہلا فکرہ پوچھا، کیا آپ آخری نبی ہیں؟ فرمایا نہیں۔ کیا آپ ایلیاں ہیں؟ فرمایا نہیں۔ کیا آپ عالم ہیں؟ امام نے فرمایا ہم جاہل نہیں ہیں۔ ساری کائنات قربان میرے مولا کے اس جواب پر۔ کیا حرج تھا کہ اگر فرما دیتے کہ میں عالم ہوں؟ فرمایا ہم جاہل نہیں ہیں۔ کیا مطلب؟ ایک چیز کا عالم دوسری چیز کا جاہل ہو سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے ایک بندے کو انگریزی بہت بولنی آتی ہو لیکن اسے اردو نہ آتی ہو، ایک چیز کا عالم ہے دوسری چیز کا جاہل۔ امام نے فرمایا ہم جاہل نہیں ہیں، یعنی کائنات کا کوئی علم ہے ہی نہیں جو ہم آل محمد نہ جانتے ہو۔ اسی لیے بندے نے پوچھا تھا، مولا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، کہ جب تم ماؤں کے پیٹ سے نکلے تو شے کا علم بھی نہیں جانتے تھے۔ یہ کون ہے؟ فرمایا یہ تم ہو۔ اس نے کہا مولا آپ؟ فرمایا ہم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، رحمان نے ہمیں علم پہلے عطا کیا، خلق بعد میں فرمایا۔ آل محمد کی عزت کی قسم نہایت توجہ چاہ کے یہ فکر عرض کرنا چاہتا ہوں، میرے 5ویں امام نے فرمایا اللہ نے ہمیں علم پہلے عطا فرمایا اور خلق بعد میں کیا۔ بندے نے کہا مولا کیا حرج تھا، پہلے اللہ خلق فرما دیتا بعد میں آپ کو علم دے دیتا۔ فرمایا اگر خلق پہلے کرتا اور علم بعد میں دیتا تو تمہیں یہ پوچھنے کا حق تھا کہ آل محمد کتنی دیر تک جاہل رہے۔ دربار میں پہنچ گئے، شام تیر اندازی کر رہا تھا۔ اس نے مولا سے کہا آپ بھی تیر چلائیں۔ سامعین گرامی، 2 پشتیں گزر گئی تھیں ذوالفقار کو نیام میں رکھے ہوئے۔ اس بے وقوف نے سمجھا کہ شاید امام کی ضعیفی انہیں نشانہ نہیں لگانے دے گی۔ امام نے تیر اٹھایا، این اس نشانے کے نقطے پر تیر جا کے لگا۔ اس نے سمجھا کہ قدرتاً اتفاقاً یہ لگ گیا۔ اس نے دوسرا تیر اٹھایا، مولا یہ بھی چلائیے، یہ بھی چلائیے۔ آپ بتائیے کہ ایک گول دائرہ، اس کے سینٹر میں ایک نقطہ، اور اس نقطے پہ تیر لگ چکا ہے۔ امام دوسرا تیر مارے تو کہاں مارے؟ فرزند زہرا نے ادھر سے تیر چلایا، وہ پہلے تیر کی پوسٹ پر جا کر لگا۔ توجہ ہے یا نہیں؟ وہ پہلا تیر دیوار کے اندر چلا گیا، دوسرا تیر رک گیا، پھر امام کو اس نے تیسرا تیر دیا، وہ دوسرے کی پشت پر جا کے لگا۔ جب یکے بعد دیگرے 7 تیر ایک دوسرے کی پشت پر لگے، دربار شرمندہ ہوا اور امام نے اس کے دامن کو پکڑ کے کہا تو سمجھتا تھا کہ یہ نشانہ خطا ہو جائے گا؟ یاد رکھ جہاں خطا ہو جائے وہ معصوم نہیں ہوتا۔